लाहौर में बंद रोड के करीब पुल अबूर करते हुए 2 बच्चे दरियाए रावी में गिर गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक दोनों बच्चों की उम्रें 9 से 10 साल के दरमियान हैं। 3 बच्चे बंद रोड के करीब पुल अबूर कर रहे थे। 2 बच्चे फिसल कर दरियाए रावी में गिर गए। दोनों बच्चों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। पानी का बहाव तेज होने की वजह से ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना है। स्कर्दू के इलाके खरमंग में 2 ग्रुपों में ज़मीन के तनाज़े पर फायरिंग का तबादला हुआ, जिससे 3 अफराद कत्ल हो गए। पुलिस के मुताबिक फायरिंग से 15 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खरमंग में फायरिंग में मुलव्वस 6 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। खरमंग में सिक्योरिटी के लिए इजाफी नफरी तैनात कर दी गई है। सरगोधा के फैसल मसूद टीचिंग अस्पताल में वार्ड बॉय डॉक्टर्स की जगह काम करने लगा है। मरीज के पित्ते का ऑपरेशन सर्जन डॉक्टर हाफिज रियाज ने किया। ऑपरेशन थिएटर में वार्ड बॉय की मरीज के जख्म पर टांके लगाने की फुटेज वायरल हो गई है। मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर सुहेल ख्वाजा का कहना है वार्ड बॉय ऑपरेशन थिएटर में सर्जन की मुआवनत कर रहा था। वाक़े की इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। मेडिकल सुपरिटेंडेंट के मुताबिक वार्ड बॉय को ड्रेसिंग और मरीज को वार्ड मुंतकिल करने की हिदायत दी गई थी। खबर है रावलपिंडी से, जहां पर खैबान सर सैयद में 90 लाख रुपए की मुबैना डकैती की वारदात का मामला। राजा बाजार से घर आने वाले ताजिर अदनान से रकम लूट ली गई। वारदात की सीसीटीवी सामने आई है। बात करेंगे, बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। कहिए बाबर। जी हाँ, ये थाना पीर वदाई का इलाका खैबान सर सैयद है, जहाँ पे एक ताजिर अदनान खान जो है वो राजा बाजार से रकम लेके अपने घर आ रहा था कि इसे रास्ते में 2 मुसल्लह डाकुओं ने गली में डॉक्टर कदीर खान पार्क के बिल्कुल ऐन सामने वाली गली में रोककर इनसे फौरी तौर पर ये रकम लूटी और मौके से फरार हो गए। इसकी सीसीटीवी फुटेज भी मंजरे आम पर आई है, जिसमें देखा जा सकता है कि 2 डाकू जो है उस गली में उस मकाम पर किसी की वारदात करने के बाद जो है फरार हुए हैं। ताहम पुलिस की जानिब से इस वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। मकामी जो पुलिस है और सीनियर पुलिस अफसरान मौके पर पहुंचे और इसके साथ साथ सीसीटीवी कैमरों की मदद से और सेफ सिटी कैमरों की मदद से भी, और जो 90 लाख रुपए की रकम, इतनी बड़ी रकम लेके ताजिर आ रहा था, इससे भी सवालात किए गए। ताहम इस वारदात की मुख्तलिफ मानों पर मुख्तलिफ सतह पर तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। जी शुक्रिया आपका। बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में तुर्की जाने वाले 12 पाकिस्तानी इंसानी स्मगलर्स के हत्थे चढ़ गए। 7 नौजवानों का ताल्लुक लाहौर के नवाही बेसिन से है। 7 में से 2 नौजवान तलहा और शहजाद तेहरान में पाकिस्तानी सिफारत खाने पहुंच गए। 5 नौजवान अब भी यरगमाल हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं बाबर खान। बेहतर मुस्तकबिल के लिए तुर्किया जाने वाले बसीन गांव के 7 नौजवान एजेंट माफिया के हत्थे चढ़ गए। गांव के ही एजेंट ने सुहाने ख्वाब दिखाकर नौजवानों को ईरान में यरगमाल बना लिया। 12-12 लाख वसूल किए। तशद्दुद की वीडियो बेचकर मजीद रकम मांग रहा है। हमारे बच्चों के साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। खुदा के लिए हमारे बच्चों को इंसाफ चाहिए। हम बेटे की याद तड़पाती है। मुतासरा नौजवान वकास की वालदा शिद्दत गम से नडाल है। कहती हैं हुकूमत मेरे लख्ते जिगर की वापसी यकीनी बनाए। खुदा के लिए हमें इंसाफ, हमारे बच्चे वापस आ जाए घर पे, हमें कुछ नहीं चाहिए। ईरान में यरगमाल दिलशाद के चचा का कहना है अब तो तमाम नजरें हुकूमत पर हैं, वो हमारी मदद करें। वीडियो में बच्चों ने यही कहा था हमें मार देंगे, प्लीज पैसे भेजें, हमें मार देंगे। पानी भी नहीं पिला रहे, खाना भी नहीं खिला रहे, तशद्दुद कर रहे हैं हमारे साथ बहुत ज्यादा। FIA ने एजेंट आमर के भाई को हिरासत में ले लिया है, जबकि आमर के अहले खाना घर छोड़कर फरार हो चुके हैं। मुतासरा खानदान हुकूमत से उम्मीद लगाए बैठे हैं कि वो इनके बच्चों को बाफाजत पाकिस्तान लाने के इंतजाम करें। कैमरामैन ताहिर मुगल के साथ बाबर खान, ARY न्यूज़, लाहौर। पाक फौज FC बलूचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। फितना खारिज के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ जारी। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया है मज़ीद 3 दहशतगर्द जहन्नम वासिल होने की मुसद्दिका इत्तलात मिली हैं। ऑपरेशन शाबान में जहन्नम वासिल दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 91 हो गई। फोर्सेस की जानिब से खारजियों को हवाई और ज़मीनी कार्रवाइयों के जरिए निशाना बनाया जा रहा है। फोर्सेस ने दहशतगर्दों के ठिकानों को भी कामयाबी से निशाना बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में दहशतगर्दों को भारी नुकसान का सामना है। 5 जुलाई से मुख्तलिफ ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 129 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलूचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। जहां पर खवातीन के अदम तहफ़्फ़ुज़ का एक और वाक़या सामने आया है। अजीज़ाबाद में मोटरसाइकिल सवार शख्स की लड़की से नाज़ेबा हरकत। वाक़े की फुटेज ARY न्यूज़ ने हासिल की है। अदनान राजपूत हमारे साथ मौजूद हैं। कहिए अदनान।
جی بالکل، عزیز آباد تھانے کی حدود میں موٹر سائیکل سوار اوباش کی لڑکی سے نادیبہ حرکت کا واقعہ سامنے آیا ہے. فوٹیج بھی ایئر وائی نیوز نے حاصل کر لی ہے، جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے عزیز آباد کے لوگ ٹیکنیکل اسکول کے سامنے گلی سے گزرنے والی باپردہ لڑکی سودا لے کر جا رہی تھی. موٹر سائیکل سوار اوباش شخص نے عقب سے آتے ہوئے لڑکی سے نادیبہ حرکت کی، جبکہ کچھ دور جا کر ملزم دوبارہ گھوم کر واپس آیا اور دوبارہ لڑکی سے نادیبہ حرکت کی. واقعے کی پولیس کو اطلاع کر دی گئی ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ اطراف کی سی سی ٹی وی فوٹیجز حاصل کر لی گئی ہیں اور ملزم کو جلد گرفتار کرنے کا پولیس کی جانب سے دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے. جی ٹھیک، شکریہ آپ کا عدنان. پنڈی بھٹیاں موٹر وے M2 انٹرچینج پر مسافروں کے لیے نہ تو بیٹھنے کی مناسب جگہ موجود ہے اور نہ ہی پینے کا پانی کوئی انتظام، جس کے باعث روزانہ سفر کرنے والے مسافر شدید پریشانی کا شکار ہیں. مزید بتائیں گے مبشر خالق چودھری. جی اس وقت میں پنڈی بھٹیاں موٹر وے انٹرچینج پر موجود ہوں. یہاں پر مسافروں کا انتہائی رش ہوتا ہے کیونکہ کراچی سے خیبر تک کی ٹریفک جو ہے وہ یہاں سے جاتی ہے. یہاں پر مسافروں کے لیے نہ بیٹھنے کی جگہ ہے، نہ ہی کوئی سائیدار ایسی کوئی چیز لگائی گئی ہے جس کے نیچے وہ بیٹھ کر گاڑی کا انتظار کریں. ہماری وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے کہ ادھر تو نہ تو بیٹھنے کی جگہ، نہ کھڑے ہونے کی جگہ، نہ پانی ہے، اوپر دھوپ اور گرمی ہے. اس کی وجہ سے ہماری وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے کہ ہمیں یہاں بیٹھنے کے لیے پانی کا انتظام کروایا جائے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے یہی اپیل کی ہے مسافروں کے لیے ایک سائیدار جگہ بنائی جائے اور پانی کا انتظام ہو تاکہ مسافر یہاں پر گاڑی کے انتظار کے لیے بیٹھے رہیں. جی لاہور میں آج بھی موسم گرم اور خشک رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ ہفتے کے دوران بارش کا امکان ہے. مزید بتائیں گے یار محمد. بالکل جی، لاہور میں آج موسم خشک رہے گا. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 2 روز تک بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. آج کم سے کم شہر کا درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جو زیادہ سے زیادہ 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ ہفتے پیر سے لے کر جمعے کے روز تک پورا ویک وقفے سے لاہور سمیت پنجاب کے مختلف میدانی علاقوں میں بارشوں کا امکان ہے. ہوا میں نمی کا تناسب بھی کافی زیادہ، جس کے باعث ہبس کو بھی محسوس کیا جا سکتا ہے. لاہور شہر میں صبح کے وقت ہلکی ہوا تو چل رہی ہے، لیکن 2 روز تک بارش کا امکان نہیں. موسم خشک رہے گا اور گرم رہے گا. جی کامران ٹیسوری کی گورنرشپ پر واپسی پارٹی پالیسی ہے. ایم کیو رہنما فاروق ستار کی پروگرام 11th آور میں گفتگو. بولے گورنرشپ کے حوالے سے اہم مشاورت اور پیغام رسانی ہوئی ہے. گورنرشپ کے معاملے پر قابل ذکر اور مثبت پیش رفت ہوئی ہے. یقین ہے کہ ہماری یہ کوشش رائے گاہ نہیں جائے گی. وزیر اعظم کے ساتھ مذاکرات میں کہا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھ سکتے ہیں. زیادہ سنجیدگی سے لے کے اسٹیک ہولڈرز ہیں کراچی کے سارے، وہ ہر حال میں کامران ٹیسوری بھائی اور گورنرشپ کی جو ایم کیو ایم کا ایک آئینی عہدہ تھا اس کی واپسی چاہتے ہیں. اہم مشاورت بھی ہوئی ہے، اہم پیغام رسانی بھی ہوئی ہے اور 2 دن میں یہ بہت سنجیدہ جو ہے وہ ڈومین میں چلا گیا اور بڑی سنجیدگی قابل ذکر پیش رفت دی ہوئی ہے. زمین میں قابل ذکر پیش رفت ہوئی ہے، بامانی پیش رفت ہوئی ہے، مثبت پیش رفت ہوئی ہے اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہماری یہ جو کوشش ہے یہ رائے گاہ نہیں جائے گی. اور اس میں میں اکیلا نہیں کھڑا ہوں. مشاورت خالد مقبول صدیقی بھائی ہو، پارٹی کے جو بھی جن لوگوں سے ہو سکتی ہے مشاورت ہوئی ہے. کامران بھائی اور گورنرشپ کی واپسی کے لیے پارٹی پالیسی ہے. پارٹی پالیسی دیکھیں، ان کو ہٹانے کا کوئی ریزن نہیں تھا. آئندہ بلدیاتی انتخابات سر پر ہیں. اگر ہم اپنی گورنرشپ نہیں بچا سکتے تو ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں، ہمارے ووٹرز ہیں، ہمارے ان کے اندر یہ سوال ہے. اور خالد مقبول صدیقی بھائی نے بھی پبلکلی اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ گورنرشپ ہماری اور ہم واپس لیں گے. ورنہ اپوزیشن بینچز میں بھی جا سکتے ہیں. ایسا ہے، خالد بھائی نے بھی کہہ دیا اور وزیر اعظم کو بھی کہہ دیا. پاک چین دوستی کی مثال نہیں ملتی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی چینی وزیر خارجہ وانگ جی سے شنگھائی میں ملاقات. اسحاق ڈار نے کہا مصنوعی ذہانت پر عالمی تعاون تنظیم کا قیام گلوبل ساؤتھ کے لیے بڑی نعمت ہے. اس بہترین اقدام کے لیے چین تعریف کا مستحق ہے. ترقی پذیر ملکوں کو بہترین طریقے سے باہمی تعاون کرنا چاہیے. مستقبل مصنوعی ذہانت کا ہے. وانگ جی نے کہا مصنوعی ذہانت ترقی کی ضمانت ہے. This is a great initiative. China deserves all the compliments and the praise. The global south needs to cooperate in a very aggressive manner, I would say, because the future is that of AI. The friendship and brotherhood of Pakistan and China, there is hardly any other parallel example people can give. The depth, the affection, the love, in our relationship. اور اب ٹیکنالوجی نیوز.
ویڈیو اسٹریمنگ پلیٹ فارم یوٹیوب نے کم معیار اور غیر مؤثر مواد کی حوصلہ شکنی کے لیے اپنی مونیٹائزیشن پالیسی میں اہم تبدیلیاں متعارف کرا دی ہیں۔ نئی پالیسی کے تحت یوٹیوب ایسے مواد کے خلاف کارروائی کرے گا جسے وہ غیر اطمینان بخش یا ناگوار مواد قرار دیتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔